बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उस्मान तारक चोगताई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल कश्मीर टीवी डिजिटल। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान शाहिद खान अफरीदी के खिलाफ एक मुहिम का आगाज किया जा रहा है, जिसके चलते गुज़िश्ता 2 दिनों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान शाहिद अफरीदी के ऊपर बदतरीन क्रिटिसिज्म कर रहे हैं और शाहिद अफरीदी को तनकीद का निशाना भी बना रहे हैं। उसके अलावा शाहिद खान अफरीदी के हवाले से चंद ऐसी चीज़ें जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की तरफ से भी कही जा रही हैं, और शाहिद अफरीदी के ऊपर जो क्रिटिसिज्म की जा रही है इसके अंदर कितनी सदाकत है, या शाहिद अफरीदी की तरफ से ऐसी कौन सी बात कही गई है जिसके चलते शाहिद अफरीदी के ऊपर इस तरह से तनकीद की जा रही है। इन तमाम चीज़ों के ऊपर आज मैं डिटेल्ड बात करूंगा। उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आप ये वीडियो फेसबुक के ऊपर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को फॉलो करें, और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब के ऊपर देख रहे हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँच सकें। आप सब ने देखा होगा कि गुज़िश्ता 2 दिनों से सोशल मीडिया के ऊपर शाहिद खान अफरीदी के ऊपर बदतरीन किस्म की क्रिटिसिज्म की जा रही है, और क्रिटिसिज्म करने वाले जो लोग हैं उनमें बड़ी तादाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की है। आखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान शाहिद अफरीदी के ऊपर बार बार क्यों तनकीद कर रहे हैं? चूंकि इससे कबल भी एक मरतबा ऐसा वाक़या देखने में आया कि शाहिद अफरीदी की एक स्टेटमेंट को बुनियाद बनाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की तरफ से शाहिद अफरीदी के ऊपर क्रिटिसिज्म किया गया, और शाहिद अफरीदी को उनकी फैमिली को उनको बुरा भला भी कहा जाता रहा। सोशल मीडिया के ऊपर उनके हवाले से मुख्तलिफ नाजेबा पोस्टें भी की जाती रही। तो आज भी यह सिलसिला चल पड़ा है। यह सिलसिला उस वक्त तूल पकड़ा जब शाहिद अफरीदी के हवाले से एक स्टेटमेंट, एक पोस्ट जो थी वो सोशल मीडिया के ऊपर बनाकर अपलोड की गई, जिसके अंदर यह लिखा हुआ था कि 9 मई के किरदार जो हैं, 9 मई के अंदर मुलव्वस जो किरदार हैं उनको निशान इबरत बनाया जाए, ख्वाह उनमें कोई कप्तान है या कप्तान के खिलाड़ी हैं उन तमाम को निशान इबरत बनाया जाए। ये पोस्ट मंसूब की गई शाहिद अफरीदी के साथ, और शाहिद अफरीदी का नाम और शाहिद अफरीदी की तस्वीर लगाकर इस पोस्ट को जब सोशल मीडिया के ऊपर अपलोड किया गया तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की तरफ से शाहिद अफरीदी के ऊपर क्रिटिसिज्म का आगाज हुआ, और शाहिद अफरीदी को बुरे भले अल्फाज से वहां पर पुकारा जाने लगा। तो दूसरी जानब से एक ब्रिगेड जो सामने आई वो शाहिद अफरीदी की हमायत में जो लोग थे, शाहिद अफरीदी के जो फैन थे, वो शाहिद अफरीदी को डिफेंड करने के लिए सोशल मीडिया के ऊपर आ गए और शाहिद अफरीदी के हक में पोस्टर लगाने लगे। और दूसरे जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या दीगर सियासी जमातों के लोग थे जो इमरान खान या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ थे, उन्होंने भी शाहिद अफरीदी के हक में पोस्टें लगानी शुरू कर दी। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान थे जिन्हें नहीं पता था कि आखिर ये बात क्या है, वजह क्या है जिसके चलते ये क्रिटिसिज्म हो रही है, ये शाहिद अफरीदी को इस तरह से उसके ऊपर तनकीद की जा रही है, उन्होंने सिर्फ इस बेस के ऊपर के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या दीगर किसी सियासी जमात के लोग जिनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इख्तलाफ है वो लोग शाहिद अफरीदी के हक में पोस्टें लगा रहे हैं, तो डेफिनेटली शाहिद अफरीदी ने इमरान खान के खिलाफ या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ कोई ऐसी स्टेटमेंट दी होगी जिसकी वजह से ये लोग उसको उसके हक में पोस्टें लगा रहे हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग शाहिद अफरीदी के खिलाफ पोस्टें लगा रहे हैं। तो इस तमाम सिनेरियो में पाकिस्तान के अंदर शाहिद अफरीदी के ऊपर क्रिटिसिज्म और शाहिद अफरीदी को डिफेंड करने का सिलसिला शुरू हुआ, जिसके चलते शाहिद अफरीदी ने एक बार फिर मीडिया के ऊपर आकर इस चीज़ की वजाहत दी। शाहिद अफरीदी ने यह कहा कि मेरी तरफ से कोई भी ऐसी स्टेटमेंट इमरान खान के खिलाफ नहीं दी गई, या मैं इमरान खान के या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ इस वक्त तक कोई भी मैंने स्टेटमेंट नहीं दी जिसके चलते मेरे ऊपर क्रिटिसिज्म किया जा रहा है। तो दूसरी जानब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा थे, जिनमें सर फहरिस्त आजकल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सरकर्दा रहनुमा, सरगर्म रहनुमा शेर अफजल मरवत की जानब से भी एक ट्विटर के ऊपर पैगाम जारी किया गया, जिसके ऊपर उन्होंने लिखा कि शाहिद अफरीदी की तरफ से कोई भी ऐसी स्टेटमेंट या शाहिद अफरीदी की तरफ से कोई भी ऐसा बयान नहीं दिया गया जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगेंस्ट हो या इमरान खान के खिलाफ हो। ये चंद लोग अपने मकासद के लिए, अपनी लड़ाई के लिए शाहिद अफरीदी के खिलाफ इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हम मुस्तकबिल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया को गलत तरीके से इस्तेमाल होने से बचाने के लिए भी मैकेनिज्म बना रहे हैं। तो उन्होंने ये चीज़ वाजिया कर दी कि शाहिद अफरीदी की तरफ से कोई भी ऐसी स्टेटमेंट नहीं दी गई, जिसके बाद भी चूंकि इस वक्त तक सोशल मीडिया के ऊपर जो कैंपेन चल रही है उस कैंपेन में इस हद तक मवाद पैदा किया जा चुका है जो शाहिद अफरीदी के खिलाफ जो मुहिम है या शाहिद अफरीदी के ऊपर जो तनकीद है उसके लिए इतना मवाद प्रोवाइड कर दिया गया है कि वो सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा। ख्वाह उसमें शाहिद अफरीदी ने अपनी तरफ से भी वजाहत दे दी और शेर अफजल मरवत की तरफ से भी वजाहत आ चुकी है, लेकिन बावजूद इन तमाम चीज़ों के क्रिटिसिज्म जो है वो बढ़ती चली जा रही है। उसका जो मेन फैक्टर देखने में आ रहा है वो सियासी जमातों के अपने क्लैशेस और सियासी जमातों की तरफ से, कारकुनान की तरफ से किसी अगर कोई कारकुन मुस्लिम लीग नून के कारकुनान सपोज अगर वो शाहिद अफरीदी के हक में लगा
لگا رہے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان شاہد افریدی کے خلاف لگا رہے ہیں، صرف اس بحث کے اوپر کہ مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف کے آپس میں اختلافات ہیں۔ ان اختلافات کے چلتے پاکستان کے ایک مایہ ناز پلیئر جنہوں نے پاکستان کا نام روشن کیا، پاکستان کا سر فخر سے بلند کیا، انہوں نے بہت سارے ٹائٹلز پاکستان کے نام کیے، پاکستان کو پوری دنیا کے اندر انہوں نے عزت افزائی کا ذریعہ بنے شاہد افریدی، تو ان کو سفر کرنا پڑ رہا ہے اور شاہد افریدی کو ان تمام چیزوں کے دوران کرب سے گزرنا پڑ رہا ہے۔ شاہد افریدی کی فیملی کو کرٹیسائز کیا جا رہا ہے، جو انتہائی گھٹیا ترین حرکت ہے، اور اس گھٹیا ترین حرکت کے چلتے ڈیفینیٹلی شاہد افریدی کو بہت برے انداز سے سفر کرنا پڑ رہا ہے۔ اس تمام صورتحال کے دوران میں ایک اور چیز بھی واضح کرنا چاہوں گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی جانب سے ماضی میں جب شاہد افریدی کے اوپر کرٹیسزم کیا گیا تو اس کی جو بنیاد تھی وہاں پر بھی ایک ویڈیو کلپ جو تھی جس میں وہ میڈیا کے ساتھ ٹاک کر رہے تھے، تو ایک سوال کے جواب میں انہوں نے صرف اتنا کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی میں عزت کرتا ہوں، عمران خان بھائی وہاں پہ شاہد افریدی نے انہیں کہہ کے پکارا کہ میں ان کی عزت کرتا ہوں، لیکن عمران خان کی طرف سے جو وعدے الیکشن سے پہلے کیے گئے تھے وہ وعدے وفا نہیں ہو سکے، وہ وعدے پورے نہیں ہو سکے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی وہاں پہ کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے یا ان کے ساتھ چلنے والے جو لوگ ہیں ان کی طرف سے عمران خان کے کاموں کی پراپر طریقے سے پبلسٹی نہیں کی جا رہی یا تشہیر نہیں کی جا رہی، جس کی وجہ سے عمران خان کے بہت سارے اچھے کام جو ہو چکے ہیں وہ بھی لوگوں کو نظر نہیں آ رہے۔ شاہد افریدی نے وہاں پر یہ بھی واضح کیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان کی طرف سے بہت سارے ایسے اچھے کام کیے گئے ہیں جن کا آنے والے 10 سے 15 سال کے اندر رزلٹ سامنے آئے گا، نتائج سامنے آئیں گے، لیکن ان کاموں کی بھی اس وقت تک پبلسٹی نہیں کی جا سکی۔ اس میں چند جو چیزیں تھیں جنہیں اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا گیا، سوشل میڈیا ٹیم جو تھی وہ خواہ عمران خان کے خیر خواہ تھے یا عمران خان کے مخالف چلنے والے، عمران خان کے ہمدرد بن کے عمران خان کو نقصان پہنچانے والے لوگ تھے، انہوں نے شاہد افریدی کی اس ویڈیو کے اندر سے چند کلپس نکالی اور انہیں سوشل میڈیا کے اوپر ڈالا، جس کے بعد شاہد افریدی کے خلاف ایک مہم کا آغاز ہوا اور شاہد افریدی کو بدترین کرٹیسزم کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ اس وقت بھی شاہد افریدی کی جانب سے جب بار بار سوشل میڈیا یا میڈیا کے اوپر آ کر وضاحتیں دی گئی تو اس کے بعد جا کر وہ سلسلہ تھما تھا۔ تو اس وقت بھی جو صورتحال بنی ہوئی ہے وہ یہی ہے کہ شاہد افریدی کی طرف سے تو بذات خود کوئی بھی ایسی سٹیٹمنٹ نہیں دی گئی اور نہ ہی شاہد افریدی نے کوئی ایسی بات کہی ہے جس کے چلتے شاہد افریدی کے اوپر کرٹیسزم کیا جا رہا ہے۔ یہاں پر صرف چند چیزیں سوشل میڈیا کے اوپر ایک روٹین بن چکی ہے پاکستان کے اندر، کسی بھی انسان کے حوالے سے جیسے کوئی چیز بنا کر اپلوڈ کر دی جائے تو بغیر تصدیق کے اس چیز کو اچھالا جاتا ہے اور اس چیز کے چلتے کسی بھی باعزت شخص کو اذیت میں مبتلا کیا جاتا ہے، کسی بھی شخص کو اذیت سے گزرنا پڑتا ہے۔ تو یہی سلسلہ اس وقت شاہد افریدی کے ساتھ بھی چل رہا ہے۔ شاہد افریدی کی طرف سے جہاں تک ہم نے انویسٹیگیٹ کیا یا دیکھا ہے کوئی بھی ایسی سٹیٹمنٹ اس کی طرف سے سامنے نہیں آئی جس کے چلتے یہ کرٹیسزم کیا جا رہا ہے، چیزوں کو توڑ موڑ کر پیش کیا جا رہا ہے، شاہد افریدی کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور شاہد افریدی کے خلاف یہ جو مہم ہے، اس مہم میں صرف وہی لوگ شامل ہیں یا اس مہم کو وہی لوگ لیڈ کر رہے ہیں جن کی شاہد افریدی کے ساتھ ذاتی عداوت ہے یا جو شاہد افریدی کو ذاتی طور پر پسند یا ناپسند کی بنیاد پر وہ شاہد افریدی کے خلاف یہ مہم چلا رہے ہیں۔ تو اس چیز کو آپ تمام لوگ اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ پاکستان کے اندر یہ جو سلسلہ چل رہا ہے اس سلسلے کو رکنا ہوگا۔ کسی بھی شخص کے خلاف کوئی بھی ایسی مہم جو شروع کر دی جاتی ہے ان مہم کا اس طرح کی مہموں کو چلانے سے پہلے اس کا خاتمہ کرنا ہوگا، اور بحیثیت سوشل میڈیا صارف آپ کو ہمیں یہ چیز کسی بھی وقت کوئی بھی چیز اگر سوشل میڈیا کے اوپر ہم دیکھتے ہیں تو اس کو آگے پھیلانے سے پہلے یا اس کے اوپر اپنی رائے دینے سے پہلے ہمیں اس کی پراپرلی انویسٹیگیشن کر لینی چاہیے کہ آیا یہ چیز واقعی ہے بھی یا نہیں ہے، یا ہم بلا وجہ کسی بھی باعزت شخص کی عزت اور اس کے وقار کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو میں آپ نے جان لیا ہوگا کہ شاہد افریدی کے ساتھ جو معاملہ پیش آ رہا ہے، شاہد افریدی کے خلاف جو مہم چلائی جا رہی ہے وہ بے بنیاد ہے، اور شاہد افریدی کا کوئی بھی ایسا فعل نہیں ہے جس کے چلتے شاہد افریدی کے خلاف یہ مہم چلائی جا رہی ہے۔ صرف اپنی کلیشز، اپنی ٹسل، اپنی دشمنیاں، اپنے اختلافات نکالنے کے لیے پاکستان کے ایک سپوت، ایک مایہ ناز سابق کھلاڑی کو جو ہے تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے اور اس کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی بھی ہوگی اور ہمیں مزید ویڈیوز بنانے کے لیے اور اس طرح کا کنٹینٹ لے کر آنے کے لیے، حقائق سے بھرا کنٹینٹ لے کر آنے میں معاونت ملے گی۔ تو فی الحال مجھے دیں اجازت، بہت جلد ملیں گے کسی نئے ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ نگہبان۔